आमिर साहब, एक तरफ बिलावल भुट्टो साहब कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं, उन्होंने अपने आप को करंटीना कर लिया है। यूसुफ रजा गिलानी कह रहे हैं कि मुल्तान में जलसा तो होगा। क्या हम ये प्रिडिक्ट कर लें कि ये सिर्फ अपनी सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं आवाम को? जाहिर है सियासत है, उन्होंने तो सियासत तो करनी है, वो ये घर पे जाके तो बैठ नहीं सकते। पर मैं समझता हूँ कि पीटीएम का सारा जो एक तसलसल था या एक जो टेम्पो बना था ना कि ये डर हो गया था कि पता नहीं जो है ये गवर्नमेंट गिरा लेंगे और पता नहीं बहुत बड़ी एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पाकिस्तान में आ जाएगी और यहाँ तक कि निज़ाम बदला जाएगा और पता नहीं इस्टेब्लिशमेंट को भी गिरा लेंगे। तो वो जो डर है ना वो ख़त्म हो गया, वो नहीं ख़त्म हो गया। और उसका सिलसिला शुरू हो गया था कि पहले ही हल्के फुल्के तजादात आ रहे थे कि किसी में कराची में मियाँ साहब की तकरीर नहीं दिखाई गई, किसी जगह दिखाई गई। फिर गिलगित का धचका लगा कि गिलगित में इतनी ज़्यादा हाइप बना दी गई थी कि उस दौरान में जो मर्जी कहते रहे कि जी वहाँ पे रिगिंग हुई नहीं हुई, मगर बहरहाल वो इलेक्शन हारे और अब जो सीटें आ रही हैं वो तो बुरी तरीके से ही वो हो गया। तो गिलगित के बाद फिर पेशावर में जो है ये कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा जलसा नहीं था। और फिर जो आपस में लड़ाइयाँ जो थी, दरारें बहुत ज़्यादा नज़र आई कि पीटीएम की जो है उन्होंने अब अपने आप को ताल्लुक़ कर लिया क्योंकि उनके जेयूई वालों ने उनको नहीं घुसने दिया। फिर एएनपी का उनसे इख्तलाफ है, तो ये नेशनलिस्ट पार्टियों के इख्तलाफात भी नज़र आ रहे हैं। और नून लीग का और पीपल्स पार्टी के भी हल्के फुल्के जो है ना कभी ऑन एंड ऑफ तल्लुकात रहते हैं। अब मुल्तान का जब आई है बारी, तो मुल्तान का गुजरावाले में पंजाब बेसिकली नून लीग की बेस तो पंजाब है और मुल्तान क्योंकि पूरी साउथ जो है पंजाब आ जाता है और वो मुल्तान बिल्कुल सेंटर में है, डीजी खान से भी, बावलपुर से भी, मुजफ्फरगढ़ से भी। और नून लीग के अलावा पीपल्स पार्टी का भी ट्रेडिशनली जो है ये पूरी सीटें जो हैं उनकी रही हुई हैं। और क्योंकि यूसुफ रजा गिलानी साहब मुल्तान से हैं तो इसलिए वो सिर्फ ये नून लीग का इम्तिहान नहीं माना जा रहा। उन्होंने भी खुद भी ले लिया कि पीपल्स पार्टी का इम्तिहान ज़्यादा बना दिया है कि उनके बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रहे हैं कि मूसा गिलानी, कासिम गिलानी, कोई उसके कासिम बाग के स्टेडियम के अली हैदर जो है, तो उनके चारों बच्चे जो हैं तो वो एक्टिव नज़र आ रहे हैं। उससे लगता है कि ये पीपल्स पार्टी का इम्तिहान है। और साथ में जो है एक कोरोना फैक्टर आ गया कि कोरोना की बहरहाल एक सेकंड वेव आ गई है और लोग जिस तरह से लोग मर रहे हैं और एक खौफ वो भी है। और गवर्नमेंट भी थोड़ी सी शेर हो गई है। पहले जो था ना कि यार हम भी सारे कह रहे थे क्या होगा, ये ना रोकें, इनको होने दे, रोकने से लग रहा था वो है। तो अब गवर्नमेंट ने भी जब देखा ना ये थोड़े से बैकफुट पे गए हैं तो उन्होंने भी सख्त के नहीं जी हम नहीं होने देंगे। कोरोना का एक फैक्टर है भी है, साथ में उसको पॉलिटिकली वो यूज़ भी कर रहे हैं कि जनाब ये हम नहीं होने देंगे। और वो लोगों की गिरफ्तारियां जो टिपिकल था पिछले जलसों में उन्होंने गिरफ्तारियां वगैरह नहीं कर रहे थे, अभी जो है वो बहुत ज़्यादा उन्होंने सुना है मुल्तान में गिरफ्तारियां भी कर रहे हैं। फिर सबसे बड़ा सेटबैक ये आया है कि बिलावल भुट्टो को कोरोना हो गया और वो जो है उसमें सिर्फ उस पे वीडियो लिंक पे तकरीर करेंगे। तो बहरहाल एक की स्टार जो उनके थे वो बिलावल भुट्टो थे, उनके ना जाने से फ़र्क पड़ेगा। और फिर मरियम बीबी जो हैं उनके भी बीच में आप देखिए ना कॉन्ट्रडिक्शंस आ जाती है, एक तजाद आ जाता है कि साथ में आज उनका एक बयान आया कि जी 29 तारीख को जो है ना मेडिकल के दाखिले हो रहे हैं और वो देखे उनको ये इम्तिहान ले रहे हैं और कोरोना से खतरा लाक है उनको। सिर्फ 1.5 लाख स्टूडेंट्स नहीं, घर पूरे वो उन्होंने कहा जी स्टूडेंट्स को इम्तिहान ले रहे हैं तो देखें उनको कोरोना आ जाएगा। तो अगर मेडिकल स्टूडेंट्स का इतना उनको फिक्र है तो वो जो वहाँ पे लाखों लोग बुला रहे हैं ये स्टेडियम के अंदर और लाख कह लेंगे जो है पाकिस्तान में जनरली इम्प्लीमेंट करना कोरोना के SOPs को बड़ा मुश्किल है। और जलसे के अंदर तो किसी को समझाना कि जनाब मास्क पहने और सामाजिक फासला रखें ये नामुमकिन है। तो अभी मैं समझता हूँ कि ये इनका सारा जो ओवरऑल सियासत जो है ना वो थोड़ी सी कमज़ोर पड़ गई है पीडीएम की। और उसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि पीटीआई को है कि इन्होंने इतनी हाइप बना दी है और अगर ये इसको अपने लॉजिकल जितनी हाइप बना दी थी उसके करीब तरीन भी नहीं पहुँचते तो जो पीटीआई अंडर प्रेशर थी
اور ہونا چاہیے تھا کیونکہ ان سے گورننس اور مہنگائی کے بڑے مسائل تھے اور عوام ان چیزوں سے بڑی تنگ تھی. اس کے بعد اگر یہ ناکام اپنے بری طریقے سے ہو جاتے ہیں، جو کہ ابھی بجائے اس کے کہ پیک اوپر جاتی، یہ پیک تھوڑی سی ڈاؤن ورڈ جانی شروع ہو گئی ہے، تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ بھی اور زیادہ شیئر ہوگی کہ یار فرق ہی نہیں پڑتا، اتنی مہنگائی ہے تو سو واٹ، لوگوں کو فرق نہیں پڑتا. خاص کر پشاور اور جو ہے اپوزیشن بھی اوور آل جو ہے مزید کمزور ہوگی. اس سے جو یہ مقدمات چل رہے ہیں اور یہ جو باقی جو ڈیل کی توقع کی جا رہی تھی وہ بالکل ہی ختم ہو جائے گی، اور زیادہ شاید اس کے بعد شدت آ جائے اس میں کہ یہ مشکل وقت سے وہ ڈرے ہوئے تھے کہ گجرانوالے کے جلسے کے بعد لگ رہا تھا کہ تھوڑا سا پیچھے بیک فٹ پہ چلی گئی ہے گورنمنٹ بھی اور اسٹیبلشمنٹ بھی ہے. تو اس کے بعد جو آپ نے اپنا میکسیمم کر لیا تو کچھ بھی نہیں نکلا، بیچ میں سے چوہا نکلا، تو اس کے بعد تو پھر یہ مزید شدت آ سکتی ہے ان کے اوپر آن سلاٹ کی. کلاس صاحب، آپ عامر صاحب کی اس بات سے اتفاق کریں گے کہ پی ڈی ایم کی پوزیشن اب ویک ہو چکی ہے؟ اس میں خیر عامر صاحب کو اپنا ایک ویو ہے، ان کا اس وقت جو ٹائمنگ ہے جیسے عامر بھی کہہ رہے تھے، یہ میرا خیال ہے خود اپنے آپ کو پی ڈی ایم بھی تھوڑا مشکل میں ڈال رہی ہے. آپ کے پاس بڑا اچھا ٹائم تھا، موقع تھا کہ آپ 2-3 مہینے کا وقفہ لے لیں. آپ نے پریشر دبایا، آپ نے آگے دباؤ دیا، اچھے جلسے کیے، بڑے جلسے کیے، امپیکٹ آیا، تقریریں آپ نے اپنے دیں جہاں پہ ٹارگٹ کرنا تھا. اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو پہلی دفعہ ہم نے دیکھا گھیرے میں آئی ہے اور وہ اس پہ ڈیفینسو میں کہ میرا نہیں خیال 72 سالوں میں جو حشر اس کا ہو رہا ہے، اس کا اسٹیبلشمنٹ کا، حکومت بھی کر رہی ہے، اپوزیشن بھی کر رہی ہے. یہ نہیں ہے کہ تینوں چاروں، بلکہ مجھے سم ٹائم کوئی لگتا ہے کوئی اچھا سٹوری، کوئی ٹیلر ہو، کوئی ڈرامہ لکھنے والا ہو نا، میرے ذہن میں آتا ہے تو کہانی اس طرح کی کہیں بنائی جائے کہ جناب آخر پہ آگے کہ عمران خان صاحب، گیلانی صاحب، اس کے بعد مریم نواز صاحبہ، پھر بلاول اور عمران خان صاحب جو ہے نا، کوئی یہ سیکرٹلی طور پر ملے ہوئے تھے کہ بھائی صاحب آپ ادھر سے دباؤ ذرا دیں، میں ذرا ادھر سے دباؤ دے دوں، ذرا یہ جو آ کے اسٹیبلشمنٹ ہمیں دباتی رہی ہے نا پچھلے 72 سالوں میں، تو لیٹس پلے بال، وہ جیسے کہتے ہیں نا، ذرا تھوڑا کھیل کھیلتے ہیں. اس سے برے حالات میرا خیال اسٹیبلشمنٹ کے کچھ پڑا بھی ہے، کچھ ہم نے دیکھا بھی ہے بالکل مجبور ہو کے، وہ کہتے ہیں کسی کے ساتھ ہاتھ پاؤں باندھ کے منہ پہ اس کے وہ لا کے اس پہ پٹی لگا کے اور بڑا سارا پتھر باندھ کے آپ کسی کو دریا میں پھینک دیں کہ بھائی سب تیر کے دکھاؤ. اس اسٹیبلشمنٹ کا تو وہی حال ہوا ہے کہ نہ بیچارے بول سکتے ہیں نہ بات کر سکتے ہیں. اوپر سے پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہے روز آتے جاتے انٹرویوز میں بھی کہتے ہیں اور تقریروں میں بھی فرماتے ہیں کہ جناب وہ یاد ہے حضرت عمر نے آ کے دوران جنگ میں ایک رات پہلے انہوں نے حضرت خالد بن ولید کو انہوں نے ڈسمس کر دیا تھا اور انہوں نے چوں نہیں کی تھی. یہ سب کو وہ بھی بتا رہے ہوتے ہیں. پلس ٹی وی انٹرویوز پہ یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں جناب کہ کس کی جرت تھی کہ مجھ سے آ کے کوئی استعفیٰ مانگتا، کوئی مجھ سے مانگتا، میں ڈسمس نہ کر دیتا. اب یہ پیغامات آپ کے میرے لیے تو نہیں ہے نا کہ نہ ہم اس پوزیشن میں بیٹھیں گے ہمیں ڈسمس کریں گے، دوسروں کو کریں گے. سو عمران خان صاحب کے کیونکہ جو دباؤ تھا، بلکہ اگر مجھ سے پوچھیں یہ پی ٹی ایم بیسیکلی عمران خان صاحب کا بھلا کرے، چلو اس کو اس طریقے سے دیکھتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ملی بھگت ہے. میں نے پہلے کہا کہ اگر مجھے کہانی لکھنی پڑتی